बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अस्लान मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। भारत की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आज मकबूजा कश्मीर की स्पेशल हैसियत के हवाले से एक बड़ा इंपॉर्टेंट फ़ैसला आया है और उस फ़ैसले पर पाकिस्तान की जानिब से भी रद्द-ए-अमल आया है। और न सिर्फ पाकिस्तान की जानिब से रद्द-ए-अमल आया है बल्कि आज़ाद कश्मीर की असम्बली में भी ये मामला डिस्कस हुआ और आज़ाद कश्मीर की तरफ से पाकिस्तान के सामने एक बड़ी डिमांड रख दी गई है। ये क्या फ़ैसला आया और इस फ़ैसले की जो फ्यूचर पर्सपेक्टिव्स हैं वो क्या होंगे और ये फ़ैसला कैसे मसला कश्मीर को अफेक्ट कर रहा है, इस सब पर बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो मुश्किलात हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं और हर रोज़ कोई ना कोई ऐसी खबर आ जाती है जिससे लगता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो इलेक्शन का सफ़र है वो बुरे तरीके से अफेक्ट हो रहा है। आज इस वाले से बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का इंतखाबी निशान है बल्ला, यानी कि बल्ला जो घुमाना था इमरान खान ने, वो बल्ला अब इमरान खान घुमाएंगे या फिर कोई और सियासी जमात घुमाएगी। इस वाले से आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना केस में जो इमरान खान ने अपील दायर कर रखी थी कि जी जो उनको सज़ा सुनाई गई थी उस सज़ा को कालादम करार दिया जाए, उसको सस्पेंड किया जाए, उस वाले से भी अहम डेवलपमेंट क्या है, इस सब पर बात करेंगे। लेकिन वीलॉग का आगाज़ करते हैं भारतीय सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले से जिसने आज पूरी दुनिया को एक बार फिर पैगाम दिया है कि भारत में जितने भी इदारे हैं, भारत की अदलिया से लेके भारत की जो पार्लियामेंट है, वो सारे जो अब मसला कश्मीर पर बात आती है तो बड़ा उनका जो रवैया है वो बड़ा मुतसबाना सा हो जाता है। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं जी कि आज आखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से फ़ैसला ये आया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जो मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत जो ख़त्म की गई थी 5 अगस्त 2019 को, आर्टिकल 370 जो भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है उसको ख़त्म करके मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म किया गया था। तो जो मकबूजा कश्मीर की सियासी जमातें थीं उन्होंने इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में दरख्वास्तें दायर कर रखी थी और उन दरख्वास्तों पर समाअतें जारी थी और समाअतों के बाद वो फ़ैसला महफूज कर लिया गया था और वो फ़ैसला आज सुना दिया गया है। और फ़ैसले के मुताबिक 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 ख़त्म करके मकबूजा कश्मीर की मखसूस हैसियत का ख़ात्मा जो था वो दुरुस्त करार दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जानिब से ये फ़ैसला आया है और बड़ा मुतसबाना फ़ैसला है और इंटरनेशनल कवानीन की इस खुले आम ये एक खिलाफ वर्जी पर मबनी फ़ैसला है। और वो जो आर्टिकल 370 ख़त्म किया गया था, आर्टिकल 370 बेसिकली भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन का वो आर्टिकल था जिसके मुताबिक जो मकबूजा कश्मीर है, जो भारत के कंट्रोल में है मकबूजा कश्मीर, उसकी जो हैसियत थी वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी की थी। 370 के मुताबिक उसको एक मखसूस हैसियत थी और कुछ नीम आज़ाद टाइप सियासत का दर्जा उसको हासिल था। तो 370 जो आर्टिकल था उसको डिमॉलिश किया गया था और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ये डिमॉलिश किया था और उसके बाद जो मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत थी वो ख़त्म हो गई थी। तो उसके बाद जो केस था वो सुप्रीम कोर्ट में चलता रहा। मकबूजा कश्मीर की सियासी जमातों की जानिब से ये दरख्वास्तें डाली गई थी जी कि ये जो फ़ैसला है इसको रिवर्स होना चाहिए क्योंकि ये मकबूजा कश्मीर की जो डिस्प्यूटेड हैसियत है उसके ख़िलाफ़ है। मकबूजा कश्मीर चूँकि कश्मीर एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और इंटरनेशनल कानून के मुताबिक इसका फ़ैसला अभी होना है और इसका फ़ैसला रेफरेंडम के ज़रिए होना है। यूनाइटेड नेशंस की करारदादें इस पर मौजूद हैं, तो उसके ख़िलाफ़ ये दरख्वास्तें दायर की गई थी और सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद थी कि अगर बाकी इदारे अपने मनपसंद फ़ैसले देते हैं तो उम्मीद है कि जो इंसाफ का इदारा है भारतीय सुप्रीम कोर्ट वो इंसाफ की बात करेगी। लेकिन वहाँ से भी इंसाफ की बात सामने नज़र नहीं आई। वहाँ से भी इस फ़ैसले को सपोर्ट कर लिया गया है और अब जो 5 अगस्त 2019 का फ़ैसला था वो बरकरार है और उसको अब जुडिशियल कवर भी मिल गया है। पहले तो ये एक आर्डर था उसके ज़रिए हुआ था और अब जुडिशियल आर्डर मिलने के बाद, जुडिशियल कवर मिलने के बाद अब ये बाकायदा तौर पर एक लीगल हैसियत मिल गई है भारत को कि वो जो उन्होंने एक्ट किया था वो दुरुस्त है। तो यूँ मसला कश्मीर इससे बड़ा अफेक्ट हो रहा है। तो इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की जानिब से रिस्पांस सामने आया। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी ने इस पर बात करते हुए कहा है कि हम इस फ़ैसले को मुस्तरद करते हैं, यानी पाकिस्तान की जानिब से इस फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया गया है क्योंकि जो कश्मीर इशू है ये भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक रियासती इशू है। तो पाकिस्तान ने इसको मुस्तरद कर दिया है। जलील अब्बास जिलानी ने बाकायदा अपने
بیان میں یہ کہا ہے کہ چونکہ یہ انٹرنیشنل ایشو ہے، یہ کوئی قومی ایشو تو ہے نہیں کہ پاکستان یا انڈیا مل کر کسی بھی وقت کوئی بھی فیصلہ کر لیں، اس پر یونائٹڈ نیشنز کی جو قراردادیں ہیں وہ بھی موجود ہیں، پھر انٹرنیشنل لاز ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں۔ تو یہ جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف انڈیا کا، تو جلیل عباس جیلانی کے مطابق اس کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی میں بھی آج یہ معاملہ ڈسکس ہوا، اور جو سپیکر ہیں آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے چودھری لطیف اکبر، انہوں نے باقاعدہ طور پر اس فیصلے پر تنقید کی، اور پھر پاکستان سے یہ مطالبہ کیا کہ اس فیصلے کے خلاف پاکستان اپنا کردار ادا کرے۔ تو ابھی کردار پاکستان نے کس طریقے سے ادا کرنا ہے اور اس کے انٹرنیشنلی اس پہ کیا لاگو ہوگا، وہ ایک آنے والا وقت بتائے گا کہ کیسے پریشر بلڈ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن وقتی یہ فیصلہ جو سپریم کورٹ کی جانب سے آیا، یہ مسئلہ کشمیر کو بہت برے طریقے سے افیکٹ کر چکا ہے، کیونکہ اس فیصلے کے مطابق جو حصہ اس وقت انڈیا کے پاس ہے، وہ حصہ اس کی جو کوئی مخصوص حیثیت تھی وہ ختم ہو چکی ہے، اور یوں وہ حصہ سلولی اینڈ اسٹیڈیلی مرج ہو رہا ہے بھارت کے اندر۔ تو اب اس میں انٹرنیشنل لا کو پرووک کرنا پڑے گا۔ پاکستان جو کہ کشمیر کا وکیل ہے، کشمیریوں کا وکیل ہے، اور اس کو اس وقت انٹرنیشنل لابی کرنی پڑے گی اور مسئلہ کشمیر کو بچانا پڑے گا، اور کشمیری جو لیڈر ہیں ان کو بھی اس والے سے خود بھی سامنے آنا پڑے گا، خود بھی اپنی آواز ان کو۔ سوشل میڈیا آج کا سب سے بڑا ٹول ہے، تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی آواز کے درمیان کوئی رکاوٹ بن رہا ہے، تو پاکستان بھی اپنا کردار ادا کرے، اور پیرالل جو کشمیر کے سیاسی رہنما ہیں یہ بھی اپنا کردار ادا کریں، اور جو کشمیر ہے، خصوصاً جو مقبوضہ کشمیر ہے جو اس وقت بالکل مرج ہو رہا ہے سلولی اینڈ اسٹیڈیلی، وہاں پر چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، تو اس سے اس معاملے کو بچایا جا سکے۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو عمران خان نے درخواست ڈالی ہوئی تھی توشہ خانہ کیس میں، جو ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے کہ وہ کوئی بھی عہدہ نہیں رکھ سکتے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ فیصلہ دیا تھا، اس فیصلے کے خلاف عمران خان نے درخواست ڈالی ہوئی تھی، اور اب اس درخواست پر جو فیصلہ ہے وہ محفوظ ہو گیا ہے، اور آنے والے وقت میں پتہ چلے گا کہ کیا عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس حوالے سے کوئی ریلیف مل پائے گا یا نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے لیے آج ایک اور انتہائی بری خبر ہے، اور وہ بری خبر یہ ہے کہ جو انتخابی نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کا، وہ اب پاکستان تحریک انصاف کو الاٹ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اس والے سے بہت بڑی آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ انتخابی نشان چونکہ بہت اہم ہوتا ہے، کسی بھی جماعت کی علامت ہوتی ہے۔ آپ کے ملک میں ہر کوئی پڑھا لکھا نہیں ہوتا، ہر بندے کو آپ دوبارہ جا کے سمجھا نہیں سکتے جی کہ فلاں نشان ہے جی اس بار پارٹی کا۔ پیپلز پارٹی تیر کے نشان پر لڑ رہی ہے، حالانکہ وہ پی کا ہے، اور لیکن وہ اسی جماعت کے ذریعے وہ آتے ہیں الیکشن میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا بیسیکلی نشان تلوار ہے، لیکن وہ ہمیشہ تیر پر لڑتے ہیں، لیکن لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات رجسٹرڈ ہے کہ وہ تیر پر موڑ لگائیں گے تو بھٹو کی جو جماعت ہے اس کو ووٹ پڑے گا۔ اسی طریقے سے عوام کے ذہن میں یہ بات رجسٹر ہے کہ اگر وہ شیر پر موڑ لگائیں گے تو وہ نون لیگ کو ووٹ پڑے گا۔ اسی طریقے سے ہر ایک کے ذہن میں یہ بات رجسٹرڈ ہے کہ وہ بلے پر موڑ لگائیں گے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ملے گا۔ لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کنڈیشن کچھ ایسی ہے کہ وہ ان سے بلے کا جو نشان ہے وہ وقتی طور پر چھین لیا گیا ہوا ہے، ابھی اس پر وہ فیصلہ ہونا باقی ہے کہ وہ ان کو ملے گا یا نہیں ملے گا۔ تو اس سب کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور سیاسی جماعت ہم عوام پاکستان پارٹی نامی ایک جماعت ہے، جس نے آج باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن میں یہ درخواست ڈال دی ہے جی کہ بلے کا نشان ہمیں الاٹ کیا جائے۔ یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کو اتنی بڑی تھریٹ ہے یہ، اس کو ریئلائز کرنا بہت ضروری ہے ٹائملی، کیونکہ اگر اس جماعت کو بلے کا نشان مل جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو پی ٹی آئی کا ووٹ ہے وہ آپ کا ووٹ ادھر جانے کا خدشہ ہوگا، کیونکہ لوگ بھلے بھی مور لگائیں گے۔ ہر کسی کو آپ جا کے پکڑ کر بتا نہیں سکتے جی کہ اس بار ہمارا جو انتخابی نشان ہے وہ چینج ہو چکا ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک تھریٹ ہے کہ ایک نئی سیاسی جماعت نے یہ درخواست ڈال دی ہے کہ جی بھلے کا نشان ہمیں دیا جائے۔ تو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ یہ کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔